अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल मीडिया। मैं हूं मिनहाज मौसवी। नाजरीन, पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल बेहतर नहीं है। माशी तौर पर पाकिस्तान कमज़ोर होता जा रहा है और आलमी मंजरनामा आए रोज़ बदल रहा है। इन सब के असरात यकीनी तौर पर पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर पड़ सकते हैं। इस तमाम सूरत हाल पर आज बात करने के लिए हमारे साथ इस वीलॉग में मौजूद है पाकिस्तान के मुमताज़ कानूनदान, साबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जनाब यासीन आज़ाद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं सर? बहुत अरसे बाद मुलाकात हो रही है आपसे। बिल्कुल सर, बड़े अरसे के बाद मुलाकात हो रही है। और इस सिनेरियो में काफ़ी चीज़ें बदल गई हैं सर। हुकूमतें भी बदल गई हैं। मुल्क की दाखिली सूरत हाल एक बार फिर हमें मुख्तलिफ नज़र आ रही है। बड़े अमन अमान की सूरत हाल थी, लेकिन अब अजीब सूरत हाल हो गई है। आलमी मंजरनामा अजीब सा है। उसके असरात यकीनी तौर पर पाकिस्तान की सियासत पर पड़ेंगे और पाकिस्तान के आवाम को उसका खमियाजा भी भुगतना पड़ता है, मुस्बत या मनफी। लेकिन जो इंतशार की सियासत है, इसका नुकसान अल्टीमेटली आवाम को होगा, और कितना होगा सर? जो आपने कहा बिल्कुल सही दुरुस्त कहा। सूरत इस वक्त हमारे मुल्क की जो है इंतहाई तशवीशनाक है। माशी एतबार से हम तबाही व बर्बादी के दाने पे खड़े हैं। लॉ एंड आर्डर सिचुएशन अपनी जगह पे है, दहशत गर्दी के वाक़यात अपनी जगह पे हो रहे हैं, और स्पेशली इसराइल और ईरान के दरमियान जो इस वक्त जो सूरत हाल है, ये मामलात अगर आगे बढ़ते हैं तो लामाला पेट्रोल के रेट भी बढ़ेंगे, जिसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पे पड़ेगा। और आपने देखा होगा कि जो ही ज़रा से तेल की कीमतों में इजाफ़ा होता है तो हमारे यहाँ उसी हिसाब से इजाफ़ा होता है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की चीखें निकल जाती हैं। महंगाई का जो आलम है वो आपके सामने है, और दहशत गर्दी का मामला भी अपनी जगह पे है। और पॉलिटिकल कल्चर जो था हमारे मुल्क का, उसमें नए लोगों के आने की वजह से उस सियासत में तबाह बर्बाद कर दिया गया। हमें एक बुरी आदत आ गई कि एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाते हैं। उन्हें इल्ज़ामात का कोई वज़न नहीं होता, कोई एविडेंस नहीं होती, लेकिन एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं, सारा कुछ करते हैं। इन तमाम हालात की रोशनी में अगर हमारी पार्लियामेंट कोई अपना रोल प्ले नहीं करती और मामलात को बेहतरी की तरफ नहीं ले जाते, और हमारे सियासतदान एक प्लेटफॉर्म पे आकर मामलात को तय नहीं करते, तो इसका नुकसान पाकिस्तान का होगा। और पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम जो इस वक्त बड़ी मुश्किल से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं महंगाई की वजह से, दिन ब दिन उनकी सूरत हाल ख़राब होती जा रही है। तो मैं आपके इस चैनल के प्रोग्राम के हवाले से पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों से अपील करता हूँ कि मेहरबानी करें, अपने इख्तलाफात को ख़त्म करें, पाकिस्तान को क्राइसिस से निकालने के लिए अपना रोल प्ले करें। और जो ताकतवर लोग हैं उनसे अपील करता हूँ कि सियासी तौर पर आइन के मुताबिक आपका कोई रोल नहीं है, आप दारों के मामलात में मदाखलत करना बंद कर दें ताकि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जाए। अच्छा सर, अभी सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्लियामान के मुश्तरका इजलास से ख़ताब किया और बड़ा अच्छा ख़ताब बज़ाहिर नज़र आ रहा था, और उन्होंने तमाम सियासी जमातों को मिल बैठ कर जो है मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए एजेंडा बनाने के ऊपर ज़ोर दिया और मुफ़ाहिमत की बात की है। लेकिन सर, क्या एक जमात, बिलखुसूस अगर नाम भी ले लें तो PTI को नज़रअंदाज करके मुफ़ाहिमत का फ़ायदा होगा? देखें, जहाँ तक PTI का तल्लक है, तकरीबन 4 साल वो हुकूमत में रहे। 4 साल में भी उस वक्त की अपोजिशन ने इस बात की कोशिश की कि मिल के बैठें, बातचीत करें, लेकिन PTI के जो चेयरमैन जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उन्होंने कहा मैं चोरों और डाकुओं के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं हूँ। PTI का अब भी जो रोल है वो बैठने का नहीं है। आज भी वो ये कहते हैं कि जी हमारा मैंडेट चोरी हो गया। मैंडेट तो 2018 में भी चोरी हुआ था, आपने 4 साल पूरे किए हैं। तो पाकिस्तान के लोगों ने जो करना था वो कर लिया, जो हुकूमत आनी थी आ गई। क्या हमारी PTI जो है हर मामले में ज़िद कर रही है कि बैठ के कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है? आप वो कहते हैं जी मैंडेट रिस्टोर करें तब हम बैठ के बात करेंगे। वो एक ऐसी शर्त रख रहे हैं जिस पे अमल करना बहुत मुश्किल है। तो PTI से मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से अपील करता हूँ कि आप सियासत अपनी करें, आपको बिल्कुल इजाज़त है। पॉलिटिकल कल्चर को ख़राब मत करें। आपके लोग जिस तरह कल परसों आपने देखा होगा
کہ سعودی ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا تو پی ٹی آئی کے ایک آدمی نے کہہ دیا کہ یہاں رجیم کو چینج کرنے میں سعودی عرب انوالو تھا. بڑا غیر تو اتنا غیر جانبدار بیان، اور اس کے بعد پی ٹی آئی کی یہ تردید کرنا کہ اس کا ذاتی ویو ہے. ایک پی ٹی آئی کا ٹھیک ٹھاک ایم این اے اگر وہ اسٹیٹمنٹ دیتا ہے تو وہ اس کا انفرادی نہیں ہوتا. آپ نے اس ملاقات کو بھی سبوٹاج کرنے کی کوشش کی. تو ان حالات میں پی ٹی آئی والے جو نعرے بازی کر رہے ہیں یا جو بھی کچھ کر رہے ہیں، میں نے اپنے 75 سالہ لائف میں جو سزا عمران خان کو ہوئی، جس خوبصورت انداز میں وہ جیل گزار رہے ہیں، کسی دوسری سیاسی جماعت کے لیڈروں کو بڑی بڑی فیسلٹیز نہیں ملی. بہرحال سر، بحیثیت قانون دان آپ کے نظر ہے پاکستان کی اسپیشلی سیاسی مقدمات کے حوالے سے، جو عمران خان یا پی ٹی آئی کی قیادت پر جس قسم کے مقدمات بنائے گئے ہیں، ان میں کتنا وزن ہے، یا ماضی کی طرح جیسے ماضی میں سیاستدانوں پر اس طرح کے مقدمات بنتے رہے ہیں، سیم ویسی ہی ہے، کچھ اس میں نیا نہیں ہے؟ دیکھیں جی، عمران خان بڑا خوش قسمت ہے کہ ان کے خلاف جو کیس بھی بنائے گئے ہیں ان میں ان کو ریلیف بھی ملتا جا رہا ہے. ماضی میں سیاستدانوں پہ جو کیس بنائے گئے، ایون آصف علی زرداری صاحب کو دیکھ لیں، 11-12 سال جیل دیکھا انہوں نے. نواز شریف کو آئی جیکنگ کیس میں اپنے سزا دی، عمر قید کی سزا دی، کافی عرصہ تک وہ جیل میں پڑے رہے. جب ان کے خلاف نیب کے کیسز تھے، میں ملنے کے لیے گیا تو جو فیسلٹیز آج عمران خان کو تھی وہ میاں نواز شریف کو یا مریم نواز کو نہیں تھی. تو اتنے مزے سے عمران خان صاحب رہ رہے ہیں جس کا اندازہ نہیں ہے. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ ان کے خلاف جو کیسز بنائے گئے ہیں، میرے نزدیک اتنے زیادہ کیس بنانے سے بہتر یہی تھا کہ 1-2 کیس جو ان کے خلاف صحیح بنتے تھے وہ بنا لیتے. تو وہ آپ نے ظاہر ہے کہ لوگوں نے بنائے اپنے کیسز ہیں، لیکن کیسوں میں کوئی کمزوری کی وجہ سے ان کو ریلیف بھی تو مل رہا ہے. کیا نواز شریف کو جب آئی جیکنگ کیس میں عمر قید کی سزا ہوئی تو جنرل پرویز مشرف نے اپیل نہیں کی تھی کہ اس کو سزائے عمر قید کی جو سزا ہوئی یہ کم ہے، ڈیتھ سینٹینس دی جائے؟ تو وہ چیز کوئی نہیں دیکھتا. تو ماضی میں جن سیاستدانوں کو جیل دھکا ہے، اس جیل میں اور عمران خان کی جیل میں بڑا فرق ہے. اچھا سر، کیونکہ آپ آئینی اداروں کی بالادستی کی بات کرتے ہیں تو انٹرفیرنس تو اس وقت بھی ہو رہی ہوگی غیر آئینی اداروں کی. سر دیکھیں، غیر سیاسی اداروں میرے نزدیک جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اگر حکومت بناتے بھی ہے تو ان کو فری ہینڈ نہیں دیتا. اور وہ فری ہینڈ دینے والے نہ دینے والے لوگ ہیں، وہی اساس ادارے ہیں جن کے متعلق میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ آئین میں ان کے پاس اس بات کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ آئینی اداروں کے معاملات میں مداخلت کریں. اس کے باوجود وہ مداخلت کرتے ہیں. کیا کسی مثلا فیض حمید صاحب کا معاملہ آپ لے لیں، ان کے خلاف سیریس ایلیگیشن ہے. ابھی ایک سوسائٹی کا معاملہ آیا تو فوج نے خود ہی ایکشن شروع کر دیا. کیوں؟ ان کے ریٹائرمنٹ ہونے کے بعد یہ معاملہ سول کورٹ میں کیوں نہیں جانے دیا آپ نے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ادارہ جو ہمارا فوج کا ادارہ ہے جس کا ہم دل سے احترام کرتے ہیں، ہم برا ان لوگوں کو کہتے ہیں جن کا آئینی طور پر کوئی رول نہیں ہے، وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر اپنی پاور کو مس یوز کرتے ہیں. ہم ان کو کنڈیم کرتے ہیں، ہم پورے ادارے کو نہیں کرتے. فوج ہمارے لیے قابل احترام ہے، لیکن فوج کے جو سربراہ بنتے ہیں ان کے لیے میری اپیل یہ ہے کہ آپ کا رائٹ نہیں بنتا کہ سیاسی معاملات میں مداخلت کریں، اور جب تک وہ مداخلت بند نہیں کریں گے پاکستان کے حالات بہتر نہیں ہوں گے. تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ تھے پاکستان کے ممتاز قانون دان یاسین آزاد صاحب. آپ نے ان کی گفتگو سنی. پروگرام کے آخر میں ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ مزید تازہ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.